बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। जियो ख़बरें डिजिटल सेटअप के साथ मैं हूँ राना तारिक अज़ीज़। नाज़रीन, किसी भी मुल्क में कवानीन पर अमल दरामद उसकी सलामती से मशरूत होता है। अगर कवानीन पर अमल दरामद होगा तो उसकी सलामती भी महफूज हाथों में रहेगी और सलामती को कोई ख़तरा नहीं होगा। तालीमी मैदान के एक इदारे के बारे में हम बात करना चाहते हैं कि वहाँ पे 2010 से लेकर अब तक कैसे कवानीन की ख़िलाफ़ वर्जी की और कैसे सर्विस कवानीन की ख़िलाफ़ वर्जी के बाद भर्तियाँ की जा रही हैं। इस बारे में आप हमारे साथ जुड़े रहिएगा, हम आपको बताते हैं। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन बटन को दबाइएगा ताकि आप तक अच्छी मालूमात पहुंचती रहें। नाज़रीन, 25 मई 2007 को चांसलर यूनिवर्सिटी जो गवर्नर पंजाब थे उस वक्त, उन्होंने एक कानून पास किया जिसके तहत एक लेटर जारी किया। लेटर नंबर था GS.B6-10/2007-176। इस लेटर के मुताबिक नाज़रीन, यूनिवर्सिटी में जो प्रोफेसर्स और एसोसिएट प्रोफेसर्स की भर्तियां होती थी उनके लिए थोड़ी सी तरमीम की गई। प्रोफेसर्स के लिए 15 साल का तजर्बा होना ज़रूरी था, जिसके लिए ज़रूरी था कि 8 साल का तजर्बा PhD के बाद उसके पास हो कि उसने किसी प्राइवेट यूनिवर्सिटी या सरकारी यूनिवर्सिटी में पढ़ाया हो। इसी तरह एसोसिएट प्रोफेसर के लिए 10 साल का तजर्बा होना ज़रूरी था और PhD के बाद 4 साल का तजर्बा उसका तालीम यानी पढ़ाने का किसी भी प्राइवेट या सरकारी यूनिवर्सिटी में होना चाहिए था। 2010 में HEC इस कानून को रिलैक्स करती है। गवर्नमेंट इस कानून को तरमीम करने की बजाय जो है रिलैक्सेशन करती है। जब HEC रिलैक्सेशन करे तो किसी भी यूनिवर्सिटी सिंडिकेट को उसको अडॉप्ट करना पड़ता है और सेनेट को उसकी इब्तदाई मंजूरी देनी पड़ती है और उसके बाद फिर चांसलर जो और गवर्नर पंजाब हैं वो उसकी हतमी मंजूरी देते हैं। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि 2007 में ये कवानीन मंजूर हुए, लेकिन 2010 में जैसे HEC इसको रिलैक्स करती है तो इसकी हतमी मंजूरी चांसलर से ली ही नहीं गई और 2010 से लेकर अब तक प्रोफेसर्स और एसोसिएट प्रोफेसर्स की जो भर्तियां हैं वो सर्विस कवानीन के ख़िलाफ़ हो रही हैं। इसी तरह ज़िक्रिया यूनिवर्सिटी एडमिन लेटर नंबर 1-3/19/2020 को एक इश्तिहार देती है जिसके अंदर प्रोफेसर और एसोसिएट की भर्तियों का जो है जिक्र करता है, लेकिन इसमें एक साथ नोट भी लगता है कि भी HEC की रिलैक्सेशन के बाद हम ये भर्तियां कर रहे हैं। जब HEC की रिलैक्सेशन के लिए ज़रूरी है कि सेनेट उसको अडॉप्ट करे और सिंडिकेट उसको अडॉप्ट करे, सेनेट इब्तदाई मंजूरी दे और चांसलर हातमी मंजूरी दे, तो ये कैसे हो सकता है कि आप इनको बाईपास कर दें, HEC की रिलैक्सेशन पर ही भर्तियाँ कर दें। यूनिवर्सिटी में इस वक्त 70 प्रोफेसर्स हैं, 80 एसोसिएट प्रोफेसर्स हैं। इनमें से 60 से 70 प्रोफेसर्स और एसोसिएट प्रोफेसर ऐसे हैं जिनकी तैनातियां जो हैं वो सर्विस कवानीन के बरक्स हुई हैं। और इस ज़िमन में काशिफ नज़ीर एडवोकेट हैं, उन्होंने वाइस चांसलर को 5 मार्च 2021 को एक रिमाइंडर लेटर, इससे पहले भी लेटर लिखा, उसके बाद 5 मार्च 2021 को एक रिमाइंडर लेटर भेजा और वाइस चांसलर मंसूर अकबर कुंडी को, जिसमें उन्होंने कहा कि भी आप ये भर्तियां ये सर्विस कवानीन के ख़िलाफ़ कर रहे हैं, लेकिन इस लेटर का अभी तक कोई जवाब नहीं दिया गया। नाज़रीन, कवानीन के बरक्स तैनातियाँ जो की हैं उससे यूनिवर्सिटी में माली बोझ पड़ रहा है और इसी तरह का एक फ़ैसला सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा, जहाँ फेडरल गवर्नमेंट के 900 मुलाजमीन को सुप्रीम कोर्ट ने फारिग किया क्योंकि वो सर्विस कवानीन के बरअक्स भर्ती हुए थे। यूनिवर्सिटी से मुतल्लिक एक प्रोग्राम में आपको बताया था कि यूनिवर्सिटी को इस वक्त खसारे का सामना है और इसका खसारा 83 करोड़ तक पहुंच चुका है और यूनिवर्सिटी के शोबा फाइनेंस के लेटर के मुताबिक ये खसारा 30 जून 2021 तक 1 अरब 20 करोड़ तक पहुंचने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है। अगर यूनिवर्सिटी को खसारे का सामना है और यूनिवर्सिटी पे माली बोझ पड़ रहा है तो मैं हैरान हूँ कि यूनिवर्सिटी ये क्यों भर्तियाँ कर रही है। इससे न सिर्फ माली खसारा भी बढ़ेगा और यूनिवर्सिटी पे इजाफी माली बोझ होगा। और इस लेटर को जारी होने के बाद 26 मार्च 2021 को यूनिवर्सिटी ने दूसरा भी प्रोफेसर्स के लिए भर्तियों के लिए एक इश्तिहार जारी कर दिया है और उसमें कुछ सीटें ऐसी हैं कि जो बजट में मंजूर ही नहीं। दूसरी तरफ 160 सीटें जो निचली सतह के मुलाजमीन के लिए हैं वो उनकी भर्तियों का भी इश्तिहार वाइस चांसलर की टेबल पे मौजूद है जिसकी मंजूरी ली जानी है, लेकिन अभी तक उसको मंजूर नहीं किया गया। मैं हैरान इस तरह से भी हूँ नाज़रीन के
ایک طرف شعبہ فائنانس یونیورسٹی کی وائس چانسلر کو رپورٹ دے رہا ہے کہ بھی ہماری یونیورسٹی پہ مالی بوجھ اور ہمیں خسارے کا سامنا ہے، کرونا وائرس ہے اور کرونا وائرس کے باعث ہماری یونیورسٹی بند ہے، جس کی وجہ سے ہم مالی خسارے کا سامنا کر رہے ہیں۔ تو دوسری طرف یہ بھرتیاں کرنا اور قوانین کے خلاف بھرتیاں کرنا تو یہ میرے سمجھ سے بالا تر ہے۔ میرا آپ سے سوال ہے، کیا یونیورسٹی ذکریہ یونیورسٹی کو اس طرف دھکیلا جا رہا ہے جس طرح سٹیل ملز کے ساتھ ہوا؟ ملازمین تو موجود ہیں لیکن سٹیل مل کے پاس آج تنخواہیں دینے کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ ناظرین، ہم مزید یونیورسٹی سے متعلق بات کرتے ہیں۔ میں نے آپ کو ایک لیٹر کا بتایا تھا کہ وائس چانسلر کو پروفیسرز کی تعیناتیوں اور ایسوسیٹ پروفیسرز کی تعیناتیوں کے غیر قانونی تعیناتیوں کے بارے میں لیٹر لکھا گیا تھا، جس میں یہ بھی استدعا کی گئی تھی کہ جو اشتہارات آپ نے ایڈورٹائز کی ہے ان پوسٹوں کے لیے، ان کو واپس لیا جائے۔ اس لیٹر کو دوسری مرتبہ جب وائس چانسلر کو لکھا گیا تو جو لیٹر لکھنے والے ہیں، درخواست لکھنے والے ہیں، کاشف نذیر بلوچ، وہ اپنی اس درخواست میں لکھتے ہیں کہ میں بار بار آپ کو لیٹر لکھ رہا ہوں، ریمائنڈر بھیج رہا ہوں، لیکن میرے لیٹر کا یا درخواست کا کوئی جواب نہیں دیا جا رہا۔ تو اس سے مجھے یہی لگتا ہے کہ ذکریہ یونیورسٹی کی جو انتظامیہ ہے وہ ان غیر قانونی طریقے سے تعیناتیوں کو جو کرنے میں جو ہے نا وہ دلچسپی رکھتی ہے، اور اس کو کوئی دلچسپی نہیں ہے کہ یونیورسٹی کے کل کو مالی معاملات کیا ہوتے ہیں، یونیورسٹی پہ کتنا بوجھ پڑتا ہے اور کیسے ہوتا ہے۔ اسی ضمن میں ایک لیٹر وائس چانسلر کو 11 فروری 2021 کو بھی لکھا گیا ہے، چانسلر کو لکھا گیا ہے، گورنر پنجاب چودھری سرور کو، کہ بھی آپ ان چیزوں کو دیکھیں۔ جب سروس اسٹیچو اپرووڈ ہی نہیں ہے، جو کہ اپروول اتھارٹی ہی چانسلر اور گورنر ہے، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ صرف ایچ ای سی کے ریلیکس کرنے سے ہی وہ کر دیں؟ اس کے بعد جب مالی مسائل ہوتے ہیں تو یہ یونیورسٹیاں جو ایچ ای سی سے گرانٹ مانگ رہی ہوتی ہیں، اور ایچ ای سی ان جو مطلوبہ گرانٹ ہوتی ہے وہ دیتی ہی نہیں ہے کہ بھی ہمارے پاس اتنے فنڈز نہیں ہیں، اور جب ان کو مسائل کا سامنا ہوتا ہے تو ان کے پیچھے جو وجہ نکلتی ہے وہ یہی ہوتا ہے۔ آپ اندازہ لگائیں کہ میرا ملک پہلے ہی کتنے مسائل کا شکار ہے، بجلی کا یہاں پہ مسئلہ ہے، تعلیم یہاں پہ ہے، سرکاری اسکولوں کی حالات آپ کے سامنے ہیں، پیف کے اسکولوں نے کیسے لوٹا ہے وہ سب جانتے ہیں۔ تو میری آپ سے درخواست ہے کہ اس ضمن میں جو ہے جو اعلیٰ ایوان میں بیٹھے ہوئے ہیں، وائس چانسلر ہیں، اس چیز کا نوٹس لیں اور قانون کے مطابق بھرتیاں کریں، تاکہ اہلیت رکھنے والے اور میرٹ پہ لوگ آئیں گے تو آپ کا تعلیمی معیار بھی بلند ہوگا، نہ کہ یہ ہو کہ جس طرح ہم نے سٹیل مل کے ساتھ کیا، سیاسی بھرتیاں کرتے رہے، وہاں پہ لوگوں نے کام کرنا چھوڑا، سٹیل مل کا خسارہ بڑھنا شروع ہوا، خسارہ بڑھنے کے بعد عالم یہ ہے کہ اب ان کے پاس تنخواہ دینے کے بھی پیسے نہیں ہیں، اور گورنمنٹ جبری ریٹائر یا جبری نکالنے پہ لگی ہوئی ہے، اس کے خلاف لوگ چلے گئے۔ کل کو میری اس پنجاب کی، جنوبی پنجاب کی سب سے بڑی یونیورسٹی کے ساتھ بھی یہ حال نہ ہو کہ یہاں پہ پرائیویٹ سیکٹر کو یہ سونپ دی جائے، اور جو غریب بچے آج کل جو تھوڑی تعداد میں یہاں پہ پڑھ لیتے ہیں وہ بھی پڑھنے سے جو ہے وہ ان کا بھی پڑھنا یہاں پر مشکل ہو جائے۔ تو اس چیز کو دیکھنا چاہیے اور میرٹ پہ تعیناتیاں کرنی چاہیے۔ جو اسٹیچو موجود ہے، سروس اسٹیچو موجود ہے، اس پہ تعیناتیاں کرنی چاہیے۔ 2010 سے 2021 تک جو تعیناتیاں ہو چکی ہیں ان کی تحقیقات کرنی چاہیے، اور جو سروس اسٹیچو کے خلاف لوگ ہیں ان کو باہر کیا جائے، تاکہ اہل اور قابل افراد آپ کی یونیورسٹی میں آ سکیں اور تعلیمی معیار بلند ہو سکے، اور ہماری اس یونیورسٹی کا جو رینک ہے وہ دنیا کی یونیورسٹیوں کی بہترین رینکنگ میں آ سکے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔